हमने बिल्कुल कैटेगरिकली इसका जिक्र किया और मीटिंग में भी हमने डिस्कस किया कि राबिता क्या होगा, तो कोट अनकोट करके अमीरी जमात इस्लामी हाफिज नीमूर रहमान साहब ने कहा कोट हुकूमत से अनकोट उन्हीं के साथ राबिता होगा और इंशाअल्लाह ताला रास्ता निकालेंगे। आपकी जो तहरीक इंसाफ की बातचीत हुई है, आपको क्या लगा तहरीक इंसाफ की क़यादत के सब तक मामले को लेके गए थे, बात हो गई मिनिस्टर गोश्त तक की, लेकिन आपको क्या लगा कि सब तक मामले को संजीदा लेके हल करना चाहती है? ये अल्लाह के बंदे को सवाल है। सुने आपने जिन लोगों से जो स्टेक होल्डर्स हैं उनसे भी क्या इस हवाले से राब्ता हुआ है या पहल यहाँ से कर रहे हैं? देखिए, हमारी जो बात हुई है वो हमने सबके सामने की है, जो हमने सबके सामने की है वही हमने मुलाकात में की है, कोई फर्क नहीं है और दोनों का बिल्कुल इत्तेफाक है इस पे कि अमन के लिए हमें पेशरफ करनी चाहिए। नंबर एक। दूसरी बात जो आपने पूछी है राब्ता, तो मैंने ऑलरेडी आपको बताया है कि देखें जो भी जमात आज़ाद जम्मू और कश्मीर में काम कर रही है और जमात इस्लामी का अगर मैं कहूँ तो वो तो डीप रूटेड है ना। हम आज़ाद जम्मू और कश्मीर से हमारे जो ताल्लुक है तो वो तो कोई ऐसा थोड़ी है कि हम कोई बाहर से जाकर लोगों से बात करें, वो हमारे लोग हैं तो उनसे मुसलसल राब्ता है और मजीद होगा इंशाअल्लाह ताला। एक मैं इसमें ऐड करूं, देखें हमने बिल्कुल कैटेगरिकली इसका जिक्र किया और मीटिंग में भी हमने डिस्कस किया कि राबिता क्या होगा, तो कोट अनकोट करके अमीरी जमात इस्लामी हाफिज नीमूर रहमान साहब ने कहा कोट हुकूमत से अनकोट उन्हीं के साथ राबिता होगा और इंशाअल्लाह ताला रास्ता निकालेंगे। इसमें चीज ऐड करता हूँ, देखिए हमने जिस तरह आपने क्वेश्चन किया इस पे हमने प्राइमरीली ये इत्तेफाक किया हुआ है कि हम बढ़ रहे हैं जिस तरीके से सालिसी की तरफ, जिस तरह से उनकी कोशिश है और हम उन कोशिशों को सराहते हैं। हम कहते हैं कि जी ये वाली बात टॉप ऑफ द एजेंडा ये है कि इररिस्पांसिबल स्टेटमेंट ना हुकूमत की तरफ से। इस पे हमने इंडिविजुअल कैपेसिटी में पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी हमने जिक्र किया है, हाफिज साहब ने भी उस पर जिक्र किया है, सब ने उसका जिक्र किया है। बट फॉर नाउ हम उनको ये कह रहे हैं कि इनको आप टाइम दे, अगर आज़ाद कश्मीर में कोई भी मिसहैप हो जाता है सो ये पूरे पाकिस्तान के लिए मिसहैप है, और अगर कुछ भी हो जाता है तो इंटरनेशनली स्टेज पे कश्मीर का उसको बड़ा नुकसान पहुंचेगा। इसलिए हमारी सिर्फ कोशिश यही है कि वो जो काज है उसको किसी सूरत नुकसान ना पहुंचाए। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो सब लोगों को मालूम है कि यहाँ तक किसने कहा है कि जी मेरी जेब में 12 सीटें हैं, मेरी जेब में 9 सीटें हैं, यहाँ के लोग तो हमारे हैं नहीं, बट हम उनको ओन करते हैं, कश्मीरी पाकिस्तानी हैं और उनका दर्द दुख हमारा दर्द दुख है और हम उन्हीं के लिए आगे बढ़ेंगे। जो यहाँ हम कर सकते हैं कोशिशें करेंगे, उससे ज्यादा हम कश्मीर के लिए कोशिश करेंगे। अच्छा देखें ना, इस तरह के देखें साहब भी जो फरमा रहे हैं, हमारे कुछ वज़रा जो इस तरह की बातें करते हैं ना कि वो पाकिस्तान का है, वो नहीं है, वो कश्मीर का हिस्सा है, वो नहीं है, वो भाई तारीख खुद ही पढ़नी चाहिए। अपने आप को कहते भी हैं कि हम कश्मीरी हैं और कश्मीर की अपनी तारीख को ही नहीं पढ़ते कि जिद्दोजहद आज़ादी की ये तहरीक जो है वो कितनी पुरानी है, कितनी तवील है। और लोगों ने यानी ऐसा भी हुआ ना इस पुंछ के इलाके में कि पूरी पूरी खालें जिस्मों से जो है वो उधेड़ दी गई उन लोगों की कि जो आज़ादी की जंग लड़ रहे थे, और उन्होंने फिर भी आज़ादी की बात की और उन्होंने जो है वो ये, और फिर जब पाकिस्तान का मामला आया तो सबने सब कुछ एक तरफ करके नजरिए के साथ पाकिस्तान को सपोर्ट किया, अकीदे के साथ पाकिस्तान को सपोर्ट किया। तो इस तरह की तफरीक पैदा करना बहुत खतरनाक है। और हम ये समझते हैं कि 80 साल से कंसेंसस है पूरी कौम का, तो इस कंसेंसस को तोड़ने का जो भी जो है वो बात करेगा वो गलत है और हम इसको कंडेम करते हैं। अलबत्ता हम ये चाहते हैं कि बातचीत के जरिए से ही मसला हल हो सकता है और होगा इंशाअल्लाह, और इसमें हम हुकूमत के साथ भी जो रोल अदा कर सकते हैं बहसीत जमात के, तो हम वाज़ेह तौर पर ये बात कहते हैं। जी बना था जो यहाँ से कश्मीर जाना चाह रहे थे, लेकिन उन्हें शायद इजाजत नहीं मिली, कुछ थ्रेट के हवाले से बात की थी। हाफिज साहब ये बताइएगा कि आपकी किसी भी लेवल पे किसी से बात हुई है जिन्होंने ये फैसला करना है कि आगे मामला किस तरह लेके चलना है, या खुद से अभी आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपस में आप लोगों का मशवरा जाए? सर हमने अभी स्टार्ट किया है और हमें तवक्को है कि पाकिस्तान के फ्रेमवर्क में और पाकिस्तान से मोहब्बत करने वाला और पाकिस्तान और कश्मीर कॉज को समझने वाला वो कोई भी फर्द ऐसा नहीं होगा जो अमन की कोशिशों को सबूताज करे, चाहे वो हुकूमत में हो, इख्तियार में हो, इक़्तिदार में हो, ताकत में हो या एहतजाज में हो। तो जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है वो अमन को मौका देने की कोशिशों को सबूताज नहीं कर सकता। इसी तवक्को से हम आगे बढ़ेंगे। 60 साल हमारी उम्र हो गई है, जबकि हमें वो इस्तेमाल है रेजा मुंह तो पूरा पाकिस्तान है जी कश्मीरियों का, लेकिन बिलखसूस हमने जमात इस्लामी का नाम सुना है और ग्राउंड के ऊपर जमात इस्लामी के कारकुन
موجود ہے. دو چیزوں کو ذرا تھوڑی سی کلیئر کر دیجیے گا. ایک تو یہ جو نفرت کے تیل چھوڑے گئے جو اب عام لوگوں میں آ گئے, چاہے وہ پار کشمیر میں ہوں یا ایسٹ پار ہوں, اور دوسرا وہ کس طرح ان کو ہم ختم کر سکتے ہیں. اور سر جو دوسرا ترسیل کے اوپر باتیں ہو رہی ہیں کہ اس چینل سے جب موقف لیا جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نے نہیں روکا ہے, یہ ایکشن کمیٹی کا فورم ہے, اور ادھر سے یہ کہا جاتا ہے کہ پنجاب پولیس یا فورسز روک رہی ہیں. اصل صورتحال کیا ہے؟ دیکھیں, جو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو رفت پیدا ہو گئی ہے, مجھے اللہ کی ذات سے پر پورا یقین ہے کہ سنجیدہ امن کی کوششوں کے نتیجے میں اگر کوئی رفٹ ہے بھی تو وہ دور ہو جائے گی انشاءاللہ, اور ایک مرتبہ سچویشن نارمل ہو جائے, جینون ایشوز کو ایڈریس کر لیا جائے. جو ایسے مسئلے ہیں جس کے اوپر گفتگو ہو سکتی ہے اس پر کمیٹیاں بن کر کوئی اس کا راستہ نکالنے کی کوشش کی جائے تو خود بخود سچویشن بہتر ہو جائے گی. البتہ اس طرح کے معاملات میں جو نقصان ہو جاتا ہے, انسانی جانوں کا نقصان ہو جاتا ہے, اور دونوں طرف سے ہوا ہے, ظاہر ہے کہ اور دونوں طرف ہمارے لوگ ہیں. مطلب اس میں اگر پولیس کا کوئی فرد بھی ڈیمیج ہوا ہے یا عام آدمی سے کوئی ڈیمیج ہوا ہے, اس کی جو بھی وابستگی ہو وہ تو ہمارا ہے نا. ہم اس کو کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ جو ہے وہ کوئی فریق ہے. تو انشاءاللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ جو ہو گیا وہ ہو گیا. ہم ان کو موقع دیں, امن کی کوششوں کو سبوتاج نہ ہونے دیں, تو اللہ نے چاہا تو یہ مسئلہ بھی ریزالو ہو جائے گا اور یہ چیزیں نارملائز ہو جائیں گی. اور ذمہ دار ترسیل والے مسئلے پر میرا خیال یہ ہے کہ حکومت اپنی طرف سے اگر وہ یہ کہتی ہے کہ ہماری طرف سے مسئلہ نہیں ہے تو جانے دیں, پھر ساری جو ہے وہ بات وہاں چلی جائے گی نا, پھر ایکشن کمیٹی کے پلڑے میں چلی جائے گی نا. عوام بھی دیکھ رہے ہیں, کشمیر کے عوام بھی دیکھ رہے ہیں, تو حکومت نہ روکے پھر خود بخود پتہ چل جائے گا کہ کون روک رہا ہے. اگر وہ روکیں گے تو عوام کو خود پتہ چل جائے گا کہ کون ان کی اشیاء خرد و نوش روک رہا ہے اور کون نہیں روک رہا. امیر صاحب, اصل مسئلہ جو ہے جو بتایا جاتا ہے کہ 38 میں سے 35 مطالبات مان لیے گئے تھے, 12 نشستوں پہ جو ہے وہ تنازع بڑھا اور پھر وہ بڑھتے ہوئے آپ کے سامنے صورتحال ہو گئی. تو اس پہ آپ کا جماعت اسلامی کا کیا موقف ہے؟ مخصوص یہ جو سیٹیں ہیں اس میں بلاول بھٹو زرداری نے بھی پارلیمنٹ میں اپنا ایک ویژن بیان کیا تھا کہ مخصوص نشستوں میں کنورٹ کر دیا جائے. اس پہ جماعت اسلامی کا اپنا دیکھیں, ملٹیپل آپشن ہوتے ہیں جب بھی بات چیت کی جاتی ہے. ایک بات تو ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے اصولی طور پر کہ جو مقبوضہ کشمیر سے مہاجرین ہجرت کر کے آئے ہیں, چاہے وہ کہیں بھی رہ رہے ہوں, ہم ان کو مائنس تو نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے نا, ان کو کیسے مائنس کر سکتے ہیں جو خون کی لکیریں عبور کر کے یہاں پر پہنچے ہیں, جن کے ابھی بھی کچھ پیارے وہاں پر ہیں جیلوں میں اور کچھ یہاں پر موجود ہیں. ہم جانتے ہیں ایسے لوگوں کو, ہم سے زیادہ کون جانتا ہے. تو ہم ان کو مائنس تو نہیں کر سکتے. البتہ 12 سیٹیں یا کم سیٹیں یا زیادہ سیٹیں اور نمائندگی کا طریقہ کار, اس پر اگر کوئی اختلاف ہے تو بیٹھ کر بات ہو سکتی ہے. لیکن مقبوضہ کشمیر کو مائنس کر کے کشمیر کا کیا تصور ہے؟ اس لیے میرا خیال ہے کہ یہ بات ایسی ہے کہ جس پر گفتگو کر کے مسئلہ ریزالو کیا جا سکتا ہے. حتمی طور پر میں کوئی بات یہ نہیں کہتا کہ ایسے کر لیں یا ویسے کر لیں. جی, مذاکرات کے اوپر خاصا فوکس کیا آپ نے اور ڈائلاگ ہی واحد حل ہے, لیکن جن کے ساتھ آپ بات چیت اس ٹائم کر رہے ہیں ان کو بھی ضرورت ہے حکومت کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے کافی آپ نے سنا. تو کیا اس حوالے سے بھی آپ نے گفتگو کیا ہے یا آپ کے فیوچر میں ارادہ رکھتے ہیں کہ حکومت اور پی ٹی آئی کے درمیان بھی کوئی مذاکرات کے امن کو موقع دینے کے لیے اور جمہوریت کو موقع دینے کے لیے اور اصلی والے فارم 45 کو موقع دینے کے لیے, اور چاہے وہ کراچی میں بلدیات کا نظام ہو یا ملک بھر میں حکومت کا نظام ہو, اور جمہوری رویوں کو آگے بڑھانے کے لیے ہم سب کو ایک پیج پہ آنا پڑے گا. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت ظاہر پی ٹی آئی کے ساتھ جو زیادتی ہوئی ہے وہ سب کو پتہ ہے, جو جماعت اسلامی کے ساتھ ہوئی ہے وہ بھی سب کو پتہ ہے. تو ہم تو اس وقت وہ لوگ ہیں جو وکٹمز ہیں. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جمہوریت کی بالادستی میری اور ان کی بالادستی نہیں ہے, پاکستان کی اور پاکستان کے آئین کی اور عوام کی بالادستی ہے. تو وہ اس پر ہم بات کرتے رہیں گے, لیکن اس وقت ہمارا جو بالکل سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے وہ آزاد جموں کشمیر. دیکھیں, ایک